बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। कोरोना की बिगड़ती हुई सूरत हाल, वफाकी हुकूमत ने बड़ा फैसला कर लिया। तफसीलात के मुताबिक कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नजर वफाकी हुकूमत ने कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करने का फैसला कर लिया। इस सिलसिले में वजीर आजम ने SOPs पर सख्ती से अमल दरामद के अहकाम जारी कर दिए। सूबों को कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाने के अहकाम जारी। वज़ीर का कहना है कि चीफ सेक्रेटरी सूबे में SOPs पर अमल दरामद कराने के निगरान होंगे और चीफ सेक्रेटरी बजरिया सूबाई इंतजामिया SOPs पर अमल दरामद करवाएंगे। रूस ने अमेरिकी सरहद के करीब दुनिया का तेज तरीन तैयारा तैनात कर दिया। रूसी अस्करी हुक्काम के मुताबिक बहरी बेड़े के MiG-31 तैयारों के ग्रुप ने आर्कटिक में जंगी ड्यूटी संभाली है। रूसी मीडिया के मुताबिक रूस बहरुल काहल के बेड़े के कमांडर एडमिरल सरगई ने कहा है कि आर्कटिक फजाई हदूद को कंट्रोल करने के लिए रूस ने दुनिया के तेज रफ्तार MiG-31 इंटरसेप्टर लड़ाका तैयारों के ग्रुप को रूस के मशरकी इलाके में तैनात कर दिया है। रूस का ये मशरकी इलाका अमेरिकी रियासत अलास्का के करीब है। अफगानिस्तान में अमेरिकी फजाइया के सबसे बड़े एयरबेस पर रॉकेट हमला। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान के सूबे परवान के जिला बगराम में वाकया अमेरिकी फजाइया के सबसे बड़े फजाई अड्डे पर हफ्ते के रोज शदीद हमला हुआ। नामालूम अफराद ने एयरबेस पर यके बाद दीगरे 10 मिसाइल दागे, जिनमें से 4 फौजी अड्डे के अहाते में गिरे, जबकि 6 को हदाफ पर पहुंचने से कबल ही निशाना बना दिया गया। हमले इस कदर शदीद थे कि सूबे परवान के दूर दराज इलाकों में भी धमाकों की आवाजें सुनाई दी गईं, जिसकी वजह से शहरी खौफजदा हो गए। जिला बगराम के गवर्नर की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि कलंदर खेल के इलाके में एक ट्रक पर 10 IB के 12 रॉकेट्स रखे गए थे, जिन्हें अमेरिकी फजाई अड्डे पर फायर किया गया। अमेरिकी और अफगान हुकूमत के मुताबिक वाकया में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। यूनान में तुर्की के कौंसल खाने के एक आला ओहदेदार को जासूसी के इल्जाम में दोस्त के हमरा गिरफ्तार कर लिया। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक यूनान की पुलिस ने तुर्क कौंसल खाने के मुकामी शहरी को जासूसी के इल्जाम में दोस्त के हमरा गिरफ्तार कर लिया। यूनानी पुलिस ने दावा किया है कि जेर हिरासत दोनों अफराद पर बहीरा एजियन में यूनानी मुसल्लह अफवाज की तस्वीर खींचने का इल्जाम है। दोनों अफराद यूनान के शुमाली इलाके में आबाद मुस्लिम अकलियत से ताल्लुक रखते हैं। एक मुल्जिम फजाई कंपनी में बतौर बावर्ची काम करता है। कुवैत में गैर मुल्की मुलाजमीन की मुश्किलात में इजाफा। कुवैताइजेशन की पॉलिसी पर गामजन कुवैत ने गैर मुल्की कारकुनों को फारिग करने के सिलसिले को दराज करते हुए मजीद कटौती करने का फैसला कर लिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वजारत आमा ने कुवैत में गैर मुल्की मुलाजमीन को कारकर्दगी का बोनस नहीं दिया और साथ ही वजारत से मजीद तारकीन वतन को खारिज करने की हिकमत अमली तरतीब दे दी। इब्तदाई बोनस हासिल करने से 300 के करीब गैर मुल्की मुलाजमीन को फारिग कर दिया गया, जबकि अगले साल अप्रैल में बाकी तमाम गैर मुल्की मुलाजमीन को मुस्तकिल तौर पर बरतरफ कर दिया जाएगा। जापान की हुकूमत ने बड़ा फैसला कर लिया। जापान ने तवील फासले तक मार करने वाले नई किस्म के स्टैंड ऑफ मिसाइल तैयार करने का फैसला कर लिया। जापानी ज़राए इब्लाग के मुताबिक जापान की काबीना ने तवील फासले तक मार करने वाला मिसाइल बनाने की मंजूरी दे दी, जो दुश्मन की पहुंच से बाहर से हदाफ पर हमला करने की सलाहियत का हामिल होगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का पाक फजाइया के ऑपरेशनल बेस का दौरा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि इंटर सर्विसेज हम आहंगी से ऑपरेशनल कामयाबियों को तकवीयत मिलती है। पाक फजाइया के शाहीनों का बुलंद अज़म इन्हें दूसरों से मुनफरद करता है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाक फजाइया की ऑपरेशनल बेस का दौरा किया और पाक चीन मुश्तरका फौजी मशकें शहीन 9 का मुशाहिदा किया। शहीन सीरीज की पाक चीन मुश्तरका मशकों का आगाज 2011 में हुआ था। पंजाब के मुख्तलिफ शहर धुंध की लपेट में, ट्रैफिक की रवानी मुतासर।
لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہر شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں، جبکہ کڑاکے کی سردی اور شدید دھند کے باعث حد نگاہ انتہائی کم اور ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ دھند کے باعث موٹر وے کو بھی مختلف مقامات پر بند کر دیا گیا۔ کوٹ عبد المالک سے بابو سابو تک جانے والی M2 موٹر وے دھند کی وجہ سے بند کر دی گئی۔ ترجمان موٹر وے کے مطابق ڈرائیوروں کو گاڑی کی رفتار کم اور فوگ لائٹ استعمال کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ کی گاڑی پر بھارتی فائرنگ، پاکستان کا بھارت سے شدید احتجاج۔ وزارت خارجہ نے بھارتی نظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے بھارتی فوج کی جانب سے گاڑی پر فائرنگ کے واقعے پر شدید احتجاج ریکارڈ کروایا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستانی دفتر خارجہ نے بھارتی فورسز کی جانب سے اقوام متحدہ کی گاڑی پر فائرنگ کے واقعے پر بھارتی نظم الامور کو طلب کر لیا اور شدید احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج نے سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے UN کی گاڑی پر فائرنگ کی۔ بھارت کی طرف سے اقوام متحدہ مبصرین پر جان بوجھ کر حملہ قابل مذمت ہے۔ شمال مشرقی امریکہ میں برفانی طوفان نے تباہی مچا دی۔ شمال مشرقی امریکہ میں برفانی طوفان کے باعث حادثات میں 5 افراد ہلاک ہو گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق نیو یارک میں 2، پینسلوانیا اور کینساس میں ایک شخص ہلاک جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہو گئے۔ نیو یارک میں برف میں دھنسی کار سے 10 گھنٹے بعد ایک شخص کو زندہ نکال لیا گیا۔ طوفان کے باعث 70,000 سے زائد صارفین بجلی سے محروم ہو گئے جبکہ 2 روز میں 770 سے زائد فلائٹیں بھی منسوخ ہوئیں۔ نیب کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کو سوال نامہ بھجوانے کے معاملے پر سخت رد عمل دیتے ہوئے ترجمان اسلم غوری نے کہا ہے کہ نیب دھمکیاں کسی اور کو دے، نااہل حکمران اور ان کو لانے والوں کے خلاف ہماری تحریک جاری رہے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیب کا کوئی نوٹس یا سوال نامہ نہیں ملا، کوئی نوٹس یا سوال نامہ آیا تو ردی کے سوا اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ ترجمان JUI فے کا مزید کہنا تھا کہ نیب انتقامی کارروائی کے لیے بنائے جانے والا ایک نااہل ادارہ ہے۔ قریبی رفقا کے خلاف بھی طویل عرصے سے ایسے جھوٹے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ترکی امریکی پابندیوں کے سامنے ڈٹ گیا۔ ترک وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکی پابندیوں کے رد عمل میں جوابی اقدامات کیے جائیں گے۔ ترک وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ روس سے میزائل دفاعی نظام خریدنے کا سودا منسوخ نہیں کیا جائے گا۔ روس سے یہ میزائل دفاعی نظام حاصل کرنے کی وجہ سے امریکہ نے پیر کو چند ترک اہلکاروں پر پابندیاں عائد کر دیں، جبکہ ترک ڈیفنس انڈسٹری ڈائریکٹر کے سربراہ اسماعیل دامیر سمیت 3 مزید اہلکاروں پر پابندی عائد کر دی گئی۔ آسٹریلیا میں لاک ڈاؤن کا دورانیہ 26 دسمبر سے 18 دسمبر تک بڑھا دیا گیا۔ آسٹریلین وزیر اعظم نے سخت لاک ڈاؤن میں واپسی کا اعلان کر دیا۔ منفی ٹیسٹ کے نتائج کے حامل افراد کے لیے 18 جنوری سے لاک ڈاؤن میں نرمی ہوگی۔ ویانا میں مسلسل نئی سطح پر انفیکشن کی سطح کو دیکھتے ہوئے حکومت نے جمعے کو اپنا پہلا فیصلہ ختم کر دیا اور کرسمس کے بعد ایک نیا لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا۔ آزاد کشمیر میں شادی ہال پر عائد پابندی ختم کرنے کا اعلان۔ آزاد کشمیر حکومت نے تمام اضلاع میں شادی ہال پر عائد پابندی ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ شادی ہال کی تقریب میں 300 مہمان مدعو کیے جا سکیں گے۔ گھروں میں شادی ہال کی تقریب میں صرف 30 مہمانوں کو بلانے کی اجازت ہوگی۔ حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے جاری نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ تمام شادی ہالز مالکان کورونا SOPs پر عمل درآمد کرنے کے پابند ہوں گے۔ شادی ہالز کے لان یا کھلی جگہوں پر 300 افراد جبکہ گھروں میں صرف 30 افراد کے لیے تقریبات کی اجازت ہوگی۔ بنی گالہ میں احتجاج کے لیے آنے والے پنجاب کے سرکاری اساتذہ پر پولیس نے شدید شیلنگ کر دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پنجاب بھر کے سرکاری اساتذہ مطالبات کے حق میں بنی گالہ میں وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر دھرنے کے لیے آنے والوں پر پولیس نے شیلنگ کی۔ اس کے علاوہ پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے جبکہ وزیر اعظم کی رہائش گاہ جانے والا رستہ سیل کر دیا گیا۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔